जब साहब ये बता दें, आज तीसरा रोज धरना जारी है, अभी तक हुकूमत वक्त से कोई रब्ता हुआ है या क्या, आप लोगों के क्या मुतालबात है, वो क्या चाहते हैं, इस सवाल से आप क्या कहना चाहेंगे? नहीं, तकरीबन तीसरा दिन है। वाकई में वही पहली रात जो वज़ीर दाखिला साहब आए थे, उसके बाद हुकूमत की तरफ से जो है हमें मुख्तलिफ ज़राओं की तरफ से फ़ोने कर रहे हैं, मगर बाज़ाब्ता तौर पर कोई भी नुमाइंदा जो है हमारे पास नहीं आया है। हमारे मुतालबात ये है कि जो 12 बंदे हमारे लापता है, उसकी फर्स्ट प्रायोरिटी पर उसकी जो है बाजियाबी है, और साथ ही ये जो मुख्तलिफ जते हैं, जितनी मुसल्लह तंजीमें हैं, उसकी मुकम्मल यहाँ से खात्मा, और तीसरा ये अमन अमान बहाल रखने का है। इस हवाले से जो है कोई भी नहीं आए, शायद इसकी बस में हमारे मसाइल जो है वो नहीं आ रहा, तो हमने पहला मुतालबा भी यही रखा है कि जब तक जो है वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ नहीं आता, उस टाइम तक हमारा ये धरना जारी रहेगा। अच्छा साहब, ये बता दें कि न्यूज़ चल रहा है कि कुछ जगह पे 20 अफराद लापता होते हैं, किसी न्यूज़ में लिखा है कि 15 अफराद लापता है। आपके बच्चे क्या कहती है कि टोटल जो आपको बिल्कुल मालूम हो? असल में एग्जैक्ट हमारे पास जो फिगर थी वो 18 बंदूक थी, जिसमें से कुछ की इंफॉर्म अभी तक जो है कोई भी इस हवाले से बातचीत नहीं है। सीरियस है हमारी 18 बंदे, क्योंकि बहुत बड़ा दूर रफ्तादा इलाका है, इसमें चरवाहे वगैरह भी होते हैं, उनसे भी हमारा कोई इस टाइम तक कोई हवाली नहीं है। 18 है जो एक लिस्ट हमें वहाँ यानी कंफर्म बंदों का कि ऐन उसी टाइम मौजूद थे, 12 बंदों की वो लिस्ट है जिसको बाकायदा देखा गया है। नरी चेक पोस्ट के ऊपर यही मसला जो लोग थे उनके साथ इन्होंने उनको बिठाया था। कल तकरीबन 2 बजे के टाइम भी वो नरी चेक पोस्ट पर ही मौजूद थे, वहां पर लोगों ने उसको देखा था कि उधर मूजूद है। अच्छा, इलाके में क्या सूरत हाल है, इस हवाले से इलाके में जाहिर है आपको पता है कि गम गुस्सा है, नाहक 4 नौजवान शहीद हुए, तकरीबन 7 इस टाइम जख्मी है, और जो 12 है वो लापता है। अभी जाहिर है इन जालिमों की तरफ से कोई वो नहीं, सोशल मीडिया पर एक आईडी पर ये बात चला था कि जी ये बंदे हमारी तहवील में हैं और हमने इसको महफूज मकान मुंतकिल कर दिया। अब दूसरी बात, इतनी असरसूख से इन्होंने लिखा था कि पाकिस्तान हुकूमत भी उनको अब नहीं ढूंढ निकाल सकता, वो हमने इतना महफूज रखा है। अब ये सवालात हमारे ज़हनों में बहुत सारे खाके बना रहे हैं कि हाया उसको सामने इस बिल्डिंग में बिठाया है, महफूज हाथ तो इस टाइम पाकिस्तान के अंदर सिवाय हमारी सूबाई हुकूमत हो या हमारी इदारे हो, इसके अलावा और कौन से महफूज हाथ हो सकते हैं? यहाँ से कोई शुमाली वजीरिस्तान या अफगानिस्तान उधर तो मुंतकिल नहीं किया होगा ना। 12 बंदे हैं, उसके अभी तक जो है कोई वो खैर वफियत नहीं है। इलाके में इस टाइम बहुत बेचैनी है, जो शहीद हुए हैं उसकी तो जाहिर है सबको पता चल गया। अब ये जो लापता है उसकी बाबत जो है इस टाइम इंतहाई कर्ब और इंतहाई परेशानी है। जी इन्होंने हमसे बाज़ाब्ता रब्ता किया था कि हम आपकी धरने में आकर के इधर ही बैठना चाहते हैं। जो हमने उनसे कहा है कि देखो वो जो नौजवान शहीद हुए हैं वो है हमारी भाई है, बच्चे हैं, हमारे ही रिश्तेदार है, मगर इस टाइम वो गवर्नमेंट मुलाजिम है, उसका एक गमख्वार है। गमख्वार अगर नहीं है तो इन अवाम का नहीं है। तो उसको हमने कहा है कि आप लोग अपना धरना जो है वहीं पर बरकरार रखिए, अपना धरना उधर ही जारी रखिए। बिल्कुल ये बात रोज़े माशर की तरह हया है कि बलूचिस्तान में अमन अमान की जो हुकूमती दावे हैं कि हमने इस रेट को कायम किया है, अक्सर हम मुस्तरद करते हैं और अवाम ने भी मुस्तरद किया है। इस टाइम बिल्कुल जंगल का कानून है, कोई इशारा, कोई इलाका ऐसा, कोई जिला ऐसा नहीं रहा जहाँ पर बदअमनी ना हो, जहाँ पर शराए बंद ना हो। जहाँ पर मांगी डैम से तकरीबन 30 बंदे उठाए थे, जिसमें से 15 बंदों की शहादत की हमें इत्तला मिली है। जो ये लवाहिकीन हमारे धरने पर आए इन्होंने भी हमें यही बताया। तो हम आला हुकाम से, वज़ीर आज़म से, आर्मी चीफ से कि यहाँ जिन जिन सूबों में आपने जिम्मेदारान बिठाए हैं वो जिम्मेदारान अपना कारकर्दगी नहीं दिखा रहा, क्योंकि अगर इनको सरोकार होती
یہ منہ دکھانے کے قابل ہوتے تو کم از کم ہم وہ لوگ ہیں جو ہم نے دہشت گردوں کا مقابلہ کیا ہے. آج ہم دہشت گردی کے اگینسٹ کرے ہیں. ہم نے نہ کسی کی سیاست سے ہمارا کوئی عمل دخل ہے، نہ کسی کی نام و نشان سے ہمارا کوئی دخل ہے. صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ امن ہمیں کون دے سکتا ہے. امن دینا عوام کو ریاست کی ذمہ داری ہے، جو کہ ریاست امن دینے میں مکمل طور پر ناکام ہو کر رہ گیا ہے. کمیٹیاں آخر کس بات پہ مطمئن ہو جائے گی؟ ہماری مطمئن ہونا تو دیکھو یہ ہے، پہلی بات جو ہمارے 12 بندے ہیں اس کی بحفاظت بازیابی ہے، اور ساتھ ہی کیونکہ ہم اس علاقے میں 500 سالوں کا شجر نسب رکھتے ہیں. ہم وہ قدیم لوگ ہیں جو پورا بلوچستان، پورا پاکستان بتا سکتے ہیں کہ ہنوڑک وہ ایک پرامن علاقہ ہے جہاں آج تک کسی کی کوئی چیز چوری نہیں ہوا ہے. لوگ اتنے بڑے بڑے مسائل علاقوں میں ہوتا ہے، ہنوڑک میں آپ کو زیادہ کوئی موبائل کا چوری واقعہ ہوا ہو، کوئی کچھ ہوا ہو، وہ بھی اکثر کہ آؤٹ سائڈ سے لوگ جو ہے اس میں انوالو ہوئے ہیں. مگر بدقسمتی سے آج ہنوڑک کے لوگ بھی اس بے سر و سامانی کی کیفیت میں، تو ہم یہی کہتے ہیں کہ آرمی چیف آ جائے، وزیر اعظم آئے، اگر وہ ہماری محب وطنی، آپ کو پتہ ہے یہ کینٹ ہماری زمینوں پر بنا ہوا ہے، یہ اسنزی کاریز ہے، آپ کو ہم ریکارڈ کے طور پر دکھا سکتے ہیں کس کو ان کا معاوضہ دیا گیا ہے. اور اس ٹائم آپ کی کینٹ کو تقریباً 3%، جو 3% 4 حصوں میں سے اس ٹائم آپ کی 70% پانی جو ہے وہ ہم آنا سے پرووائڈ ہو رہے ہیں. ہم نے اتنے محب وطن ہیں کہ ہم نے اپنے سارے باغات خشک کیے. اس ٹائم جو لوگ نقل مکانی کر گئے، مگر ہم نے کینٹ کا پانی نہیں روکا. بغیر کسی معاوضے کے یہ ہمارا پانی لے کر کے جا رہے ہیں، مگر اس کے بدلے ہمیں کیا مل رہے ہیں؟ یہی کینٹ کے گیٹ پہ، وہ سامنے کینٹ کا گیٹ ہی ہے. اگر یہاں پر کور کمانڈر نہیں آ سکتا، اداروں کی طرف سے IGFC نہیں آ سکتا، IGFC صاحب آپ یہاں بازار میں تو گشت کرتے ہو، کیا ہم عوام کے لیے نکلے؟ ادھر یہ جو عوام آپ کے ساتھ شانہ بشانہ شامل ہوئے، آپ کے ساتھ شانہ بشانہ اسی دہشت گردوں کے اگینسٹ آپ کے ساتھ کھڑے رہے، آپ ان کے پاس آئیں. وزیر اعلیٰ صاحب وہاں پر کوئی پرندہ یا کوئی ریڑی گر جاتا ہے، آپ بندے کو فوری طور پر ریسکیو کرنے، اس کے لیے ایک بیدبی ماپ ہو، ہمارے لیے قابل احترام ہے. ڈرامے انداز پیش ہوتا ہے، پہنچ جاتے ہو یہاں. یہ جنازے آپ کو دکھائی نہیں دے رہے، یہ آپس میں نہیں لڑے، ان کو دہشت گردوں نے شہید کیا ہے، اور وہی دہشت گرد ہے جو ہمیں متواتر کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں راستہ دیں، ہم کینٹ کو ہٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اگر گورنمنٹ یہ کر رہے، ہمیں بھی اپنے بیٹے اپنے بچے عزیز ہے، اگر وہ اس خواب غفلت میں ہے، پھر ہم یہ اعلان کریں گے کہ جو جدھر سے جانا چاہتے ہیں وہ جائے، ہم کسی کو نہیں روکیں گے. پھر سرکار اس کو سنبھالے، پھر یہ نہیں کہے گا کہ یہ علاقہ ایسے بدنظمی کا شکار ہے، پلا ہے. آج ہم چیخ رہے ہیں کہ ہمارا ساتھ ہے. کل جہاں آپریشن کی بات تھی، کوئی آپریشن نہیں ہوا ہے. تصاویر کے تھرو آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ وہاں جو افسران گئے ہوئے ہیں، سوشل میڈیا پر آپ اس کو دکھا دیں. کیا آپریشن کے جو لوگ ہیں، ذمہ داران ہیں، وہ اس طرح ہوتے ہیں؟ یہ ذرا دیکھ لیں، یہ دیکھیں، یہ میں آپ کو کچھ تصاویر دکھاؤں، آپ ذرا ان تصاویر کو دیکھ لو. کیا آپریشنیں اس طرح ہوتی ہے؟ یہ دیکھیں، آپریشنیں ایسی ہوتی ہے. یہ تصاویر دیکھیں، اس میں آپ کو کون سا مجاز آپ کو دکھائی دے رہے کہ یہ آپریشن کی حالت میں؟ یہ اپنا سیر و سپاٹے کے لیے گئے ہوئے، یہ لوگ اپنا سیر و سپاٹے کر کے یہ لوگ آ رہے. ذرا چیک کریں، کیا یہ سیکیورٹی مہم پر گئے؟ یہ آپریشن کی اس پر ہے؟ چیک کریں ذرا آپ لوگ. یہ ہمارے ساتھ زیادتی نہیں اور کیا ہے، سائے سے لطف اندوز ہو رہے. ہمارے 12 بندے اس ٹائم لاپتہ ہے. گورنمنٹ اور انتظامیہ کی یہ لاپرواہی ہے، یہ غفلت ہے. آپ دیکھ لیں، یہ ذرا چیک کریں، 1 گھنٹہ بھی آپریشن نہیں ہوا ہے. کس طرح کا آپریشن ہے؟ آپریشن تو وہ ہے جب وہاں سے آپ ان لوگوں کو بازیاب کرا کر کے آ جاتے، آپ ان کتوں کو گاڑیوں سے باندھ کر کے کھینچ کر کے لے کر کے آتے. کس طرح کی آپریشن ہے؟
यह ऑपरेशन होती है। अगर ये ऑपरेशन है तो खुदा के लिए नहीं आए, हम खुद निपटेंगे उनसे। मैं पहले भी बोल चुका हूँ, 70,000 आबादी है, 10,000 बंदे शहीद कर दे, हमें परवाह नहीं है, उसके पास जाएंगे, उनकी गोली तो कभी खत्म होगा। अगर सरकार उसको असला नहीं दे रहा, खच्चरों के ऊपर असला पहाड़ों पर किया है, वही असला हमारे ऊपर ही बरसा है ऑपरेशन के नाम पर। कौन सा ड्रामा हमारे साथ खेला जा रहा है, कौन सा ड्रामा हमारा साथ हो रहा है। ना जाने फोर्सेस ने ठेका उठाया है सिक्योरिटी का, कभी अफगान फोर्सेस के साथ कायलकाराना करके हमलावर होते, उनको खींच करके लाया जाता है। अभी ऑपरेशन हमारे ही इदारे अभी दूसरे मुल्क की गैर मुल्कियों से पाकिस्तान में ऑपरेशन करवा रहे हैं। खुदा का शान देखो भाई, हम कबाइल गैरतमंद लोग हैं, हमने पहले भी पाकिस्तान को कुर्बानियां दी है, अब भी पाकिस्तान को कुर्बानियां देंगे। उन लोगों को तो फिर भी आप मुआवजा दे रहे हो, हम बगैर किसी मुआवजे का सरकार के साथ शाना बशाना है, हम अपने इदारों के साथ शाना बशाना है। वो ऐलान करे, हम उसके साथ खुद चलेंगे दहशतगर्दी से निपटने के लिए, अगर वो इतनी बेबस है। मगर ये ड्रामे के ऑपरेशन हमें नहीं चाहिए।